वेलकम बैक। आगे बढ़ेंगे और जिक्र करेंगे मखसूस नशिस्तों के केस के मुतालिक। आज जो है समाअत हुई और उसमें रिमार्क्स भी आए, दलाइल भी दिए गए हैं और उसका फैसला जो है वो महफूज किया गया और अभी तक खतमी तौर पर नहीं बताया गया कब वो महफूज फैसला जो है वो सुनाया जाएगा। मैं कमर बेगम साहब आपसे जानना चाहता हूं कि आज ज़ाहिर फैसला तो महफूज किया गया, मगर समाअत के हवाले से बताइएगा कि समाअत में क्या कुछ सामने आता रहा और क्या नज़र आ रहा है इस केस का मुमकिन तौर पर क्या फैसला हो सकता है। जी, ये बड़ा अहमियत का हामिल केस है। इससे पॉलिटिकल सिनेरियो बहुत तब्दील होगा आगे आने वाले दिनों में, क्योंकि ये इसके बाद अगर ये जो इस वक्त सिनेरियो मौजूद है समाअत के अहवाल की तरफ आने से पहले कि अगर ये सीटें हुकूमती इत्तेहाद को दी जाती हैं तो उनके पास 2/3 अक्सरियत होगी और कोई भी आइनी तरमीम कर सकते हैं। और अगर ये सीटें तहरीक इंसाफ को दे दी जाती हैं तो याद रखिएगा, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल लफ्ज़ मैं इस्तेमाल नहीं कर रहा, मैं लफ्ज़ तहरीक इंसाफ इस्तेमाल कर रहा हूँ। और उसमें फिर तहरीक इंसाफ एज अ पार्टी रीस्टोर हो जाएगी अगर ये कंप्लीट जस्टिस की तरफ आता है। इस पर भी हम पहले बात कर चुके हैं कि आर्टिकल 187 की जो बात हुई है, कंप्लीट जस्टिस किए बगैर इलेक्शन कमीशन की वो गलती जो उन्होंने तहरीक इंसाफ के लोगों को आज़ाद डिक्लेयर करने में की थी, बल्ले के फैसले की गलत तशरीह करते हुए, उसको जब तक अंडू नहीं किया जाएगा, रेक्टिफाई नहीं किया जाएगा, ये तहरीक इंसाफ के पास सीटें नहीं वापस जाएंगी और ना ही हकदार को मिल पाएंगी। जाहिर अगर किसी और को दी जाती हैं तो इस माले गनीमत को लूटने के लिए इस वक्त बाकी लोग इस वक्त बिल्कुल तैयार बैठे हैं कि ये माले गनीमत हमारे हिस्से में आ जाए। इवन मौलाना फजलुर रहमान साहब, यहाँ मैं जिक्र करूंगा, तहरीक इंसाफ के लोग उनके साथ इत्तेहाद बनाने की कोशिश कर रहे हैं, जबकि उनके वकील ने पिछली समाअत पर कहा था कि हम इलेक्शन कमीशन के फैसले से मुत्तफिक हैं जिसमें उसने तहरीक इंसाफ की सारी सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तें बाकी जमातों में तकसीम की है। तो मेरे ख्याल में उनको भी अपनी पॉलिसी रिवाइज करनी चाहिए कि मौलाना साहब के साथ जो उनका इत्तेहाद है वो किन ग्राउंड्स पर बनने जा रहा है। मजीद इसकी समाअत का अहवाल कुछ यूं था कि सबसे पहले फैसल सिद्दीकी साहब ने अपने कंक्लूडिंग जो दलाइल थे वो दिए, उसके बाद सलमान अकरम राजा साहब ने दिए। फैसल सिद्दीकी साहब के जो दलाइल थे उनसे मैं ज़ाती तौर भी कोई इतना मुतमईन नहीं हूँ और ना ही उनसे हमें जजेस मुतमईन नज़र आए कि ये सीटें जो हैं सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को दी जा सकती हैं। इसमें ये फिर इम्कान इस वक्त इंतहाई कम हो जाता है, ना होने के बराबर, कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को ये सीटें मिले। लेकिन अब दूसरी तरफ आ जाते हैं जो तहरीक इंसाफ और कमल शौजब की तरफ से वकील थे सलमान अकरम राजा साहब, उन्होंने अपने बड़े ज़बरदस्त दलाइल दिए। कानूनी नुकात जो काजी फाइज ईसा साहब सुनना चाहते थे इलेक्शन कमीशन की गलती के मामले में, वो सारे सलमान अकरम राजा साहब ने अदालत के सामने रखे। इन सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए इस वक्त मुझे सुप्रीम कोर्ट का ये 13 रुकनी बेंच जो है वो 3 हिस्सों में तकसीम नज़र आता है। एक वो हिस्सा है और ये वो बड़ा हिस्सा है जो ये चाहता है कि जो ये सीटें हैं वो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को नहीं मिल सकती, लेकिन वो ये भी समझता है कि ये सीटें जो इस वक्त हुकूमती इत्तेहाद है उसको भी किसी कानूनी और आइनी तरीके के मुताबिक नहीं दी जा सकती। एक दूसरा एक बड़ा हिस्सा जो दूसरे नंबर पर आता है वो ये है, वो ये चाहता है कि ये जो मामला है इसको 187 के तहत कंप्लीट जस्टिस के तहत हल किया जाए और ये जो हुकूमत के अलावा बल्कि तहरीक इंसाफ के हक में सीटें आती हैं तो हकदार वो बनता है उसको दिया जाए। और एक और भी तीसरा जो इसमें मुझे नज़र आता है तकसीम में, कुछ जजेस है ये भी हैं कि वो चाहते हैं कि पेशावर हाई कोर्ट का फैसला अप होल्ड किया जाए, यानी इलेक्शन कमीशन ने जो सीटें हुकूमत को दे दी थी और पेशावर हाई कोर्ट ने उस फैसले को बरकरार रखा, तो सुप्रीम कोर्ट भी उस फैसले को बरकरार रखे और ये सीटें जो है वो हुकूमती इत्तेहाद को दे दे। लेकिन मुझे ये लगता है जो इस वक्त ताकतवर हल्के हैं जिनके अंदर ये बात डिस्कस हो रही है, वहाँ पर ये बात ज़रूर करूँगा मैं कि शायद फैसले में कोई एक ऐसा इबहाम छोड़ा जाए कि ये सीटें तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद को भी ना दी जाएं और हुकूमती इत्तेहाद के पास भी ना जाएं, लेकिन ऐसा इबहाम छोड़ा जाए, एम्बिग्विटी रखी जाए फैसले के अंदर कि हुकूमत जो है वो आइनी तरमीम भी कर सके और उसके बाद जब वो चैलेंज हो तो यही सुप्रीम कोर्ट फिर उसको वैलिडेट भी कर दे और कहे कि क्योंकि ऐवान अब मौजूद ही इतनी तादाद है तो इसलिए मजबूरी है आइनी तरमीम करना। तो मेरे ख्याल में जो हाउस को खाली नहीं रखा जा सकता उसको भी मद्देनजर रखेंगे और कोई ऐसा दरमियानी सा बीच का रास्ता होम्योपैथिक सा निकालने की कोशिश की जाएगी कि हुकूमत के पास आइनी तरमीम का कोई जवाब जो है वो मुयसर आ जाए।
मैसर आ जाए। अच्छा तारिक अजीज साहब, आप से मैं जानना चाहता हूं, आज वकील फैसल सिद्दीकी ने जो दलाल दिए, इससे आप क्या समझते हैं? इलेक्शन कमीशन के जो मौक़िफ़ है उसमें कितना तजाद जो है वो वाज़े हुआ और इसका फैसले पर क्या असर पड़ सकता है? जी, इलेक्शन कमीशन के जो दलाल थे वो अपनी जगह पे बड़े कमज़ोर भी दलाल हैं और इबहम भी मौजूद है, और एक ऐसा फ़ैसला आने वाला है जैसे इन्होंने कहा मेरे भाई ने कि मुझे जो पता लग रहा है, जो हालात हैं उसके मुताबिक ये पीटीआई को सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को सीटें किसी सूरत नहीं दी जाएंगी, ये मुझे बज़ाहिर लग रहा है। अब अच्छा, ये खबर है या आपको लग रहा है? मुझे लग रहा है, मैं खबर तो नहीं कह सकता। खबर मैं दे दूं। अच्छा ठीक है। तो पीटीआई को तो सीटें मिलने नहीं लगी, उनके लीगल ग्राउंड भी मौजूद है। वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल पार्टी नहीं थी, उनकी जो पार्टी के सरबराह हामिद रज़ा साहब वो ख़ुद भी पार्टी के इलेक्शन पे निशान पे नहीं लड़े, और उनकी जमात इस तरह से इलेक्शन के तौर पे रजिस्टर्ड भी नहीं थी पार्लिमानी पार्टी के तौर पर। एनी हाउ, अब बाकी सीटें जानी कहाँ पे हैं? या तो वो हुकूमत को दी जाएंगी, अगर हुकूमत को दी जाती हैं तो उनके बाद 2/3 मेजॉरिटी आ जाती है, और बिल्कुल ठीक बात है कि शायद 2/3 मेजॉरिटी हुकूमत की ज़रूरत भी है कि वो भी कोई भी आइनी तरमीम करने के लिए, कानून की साज़ी के लिए उनको 2/3 मेजॉरिटी चाहिए। या फिर वही इनकी बात बिल्कुल ठीक है कि इसका इबहाम रखा जाएगा, और इसका फ़ायदा दोनों सूरतों में बेनिफिशरी जो है हुकूमती इत्तेहाद होगा, पीटीआई नुकसान में ही होगी, उसको ये सीटें मिलने वाली नहीं हैं। ठीक है। अच्छा, इसी पर अब आप क्या समझती हैं सफीना खान के 2018 का, आज समाअत के दौरान जो है इलेक्शन 2018 का जिक्र किया ऑनरेबल चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने, जिस पर जस्टिस तमीराना ने कहा कि अगर माजी में कुछ गलत हुआ तो क्या आज भी गलत होना चाहिए? तो एक जज दूसरे के रिमार्क्स को फिर काउंटर भी कर रहा है। तो आपको क्या लगता है कि काजी साहब, ज़ाहिर है जब ओवरऑल बाकी केसेस की बात होती है तो चीफ जस्टिस साहब जो हैं वो ये कहते हैं कि उस केस की हदूद तक रहें, इधर उधर ना जाएं, और उनके रिमार्क्स में लेकिन बाज़ दफ़ा ऐसी सूरत हाल में दिखाई देती है। तो ये जो रवैया है इस केस पर कितने असरात मुरतब करता हुआ दिखाई दे रहा है? एतजाज़, पहले तो हमारी पीटीआई को लाला लैंड से बाहर आ जाना चाहिए। जो वो खुशफहमियां पैदा कर रहे हैं अपने लोगों में कि शायद ये सीटें उनको मिल जाएंगी, या एक जज जब कोई उनके हक में कोई एक लाइन बोल देता है तो वो उनके वारे न्यारे चले जाते हैं, या वो किसी एक वकील के कुछ डायलॉग से इतने हाइपर हो जाते हैं कि वो कहते हैं क्या क्या दलाइल दिए। देखिए, होना कुछ नहीं है, गुड कॉप बैड कॉप खेला जा रहा है, होना वही है जो ऊपर वाले ने चाहना है। और ये ऊपर वाले से मुराद रब्बे ताला के साथ नहीं है, जो हमारे जमीन के ऊपर पावरफुल लोग हैं। ये सुन्नी इत्तेहाद लीगली तौर पर अगर मैं देखूं तो वो बिल्कुल भी उनको सीट नहीं जा सकती है, जैसे कि हमारे पैनलिस्ट ने बड़ी ही खूबसूरती के साथ उस चीज को एक्सप्लेन कर दिया है। अब रही बात कि वो गवर्नमेंट को ही जानी है, लेकिन गवर्नमेंट को जब जाएंगी तो उसमें उभाम रखा जाएगा। माजी में भी हमने देखा है कि जब अदालतें हमारी एस्टैब्लिशमेंट के तहत या ताकतवर लोगों के कहने पर जब किसी को पनिश करती हैं तो उन फैसलों में उभाम रखे जाते हैं, ताकि वक्त आने पर कोई दूसरा जज आकर उन फैसलों को अंडू कर सके। तो ये फ्यूचर में तो दोबारा अंडू होंगे ये फैसले, उसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन फिलहाल अभी तक ये हमारे जो जजेस, एक जज कुछ बोल देता है, दूसरा जज कुछ बोल देते हैं, क्योंकि वो बैलेंस करने की कोशिश कर रहे हैं, हमारी पाकिस्तानी अवाम को बेवकूफ बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि देखो उसने ये कहा, मैंने ये कहा। तो ये एक गेम चल रही है गुड कॉप बैड कॉप की। पीटीआई को इस पूरे रिजल्ट से कोई भी फायदा नहीं होगा। अल्टीमेटली फायदा आप चाहें या ना चाहें गवर्नमेंट को होगा, और पाकिस्तान के अंदर ऐसी पॉलिसीज बनाई जाएंगी जिसका हमारे ताकतवर हलकों को फायदा होगा। और सबसे बड़ी बात मुझे ये कह लेने दें कि कठपुतलियां कौन बन रहे हैं? हमारे यही सियासतदान। मैं फिर बार बार कहती हूं कि ये सियासतदान चाहे तो खड़े हो सकते हैं, लेकिन इनमें इतना दमखम नहीं है। ये खुद अपनी मर्जी से, अपनी ताकत, अपने इक़्तिदार के लिए कठपुतलियां बनते हैं। लिहाजा यही कठपुतलियां हैं जिनको अवाम को पनिश करना चाहिए। लेकिन हमारी अवाम बटी हुई है, पॉलिटिकली ग्रोहों में बटी हुई है, तो वो हमारे ताकतवर का मुकाबला करने की हैसियत रखते नहीं है, क्योंकि ये सियासतदान बार बार बिकते रहेंगे और बार बार कॉम्प्रोमाइज होते रहेंगे। ठीक है। अच्छा, इस पे उमर दराज हमने देखा इस केस के दौरान भी रिमार्क्स के अंदर मुख्तलिफ जजेस के दरमियान इख्तिलाफ राय भी रहा है, रिमार्क्स भी आए, एक दूसरे से इख्तिलाफ भी रहा है, और आमतौर पर यह केसेस में खैर रिमार्क्स की शक्ल में रहता भी है। लेकिन आप क्या समझते हैं कि अभी तो ज़ाहिर है फैसला महफूज हुआ है, कुछ कहना भी क़ब्ल अज़ वक्त है, लेकिन मुमकिन तनासुब क्या दिखाई देता है आपको? देखिए, जो रिमार्क्स का इख्तलाफ है उसमें तो कोई बात नहीं है। ज़ाहिर है कि हम वो अंदाज़ा लगा रहे होते हैं, या हमें वो जो इंप्रेशन आ रहा होता है उनके रिमार्क्स से आ रहा होता है या उनके सवालों से आ रहा होता है। ज़ाहिर है उन्होंने केस को समझना भी होता है, या उन्होंने मुख्तलिफ डायमेंशंस डिस्कस करनी होती है। तनासुब क्या होता है, मेरे लिए
امپورٹنٹ وہ نہیں ہوگا. میرے لیے امپورٹنٹ بات یہ ہوگی کہ یہ کیس جو ہے پاکستان کی جو سیاست کا مستقبل ہے اس موجودہ سیاست کی بات نہیں کر رہا, اوور آل وہ طے کرے گا. اس کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیں, ہمارے ملک کے اندر چور دروازے رکھے جاتے ہیں اور چور دروازوں کے ذریعے پاکستان کی جمہوریت کو کنٹرول کیا جاتا ہے یا اس کو کمزور کیا جاتا ہے یا اس کو قابو کیا جاتا ہے. وہ کبھی ڈسکوالیفیکیشن کی صورت میں ہوتی ہے کہ تعینات کر دیں کسی وزیر اعظم کو, کبھی کسی اور صورت میں ہوتی ہے, کبھی ایبڈو کی صورت میں ہوتی ہے, تو ہم وہ دروازے بند کرتے رہتے ہیں. تو وہ روز کوئی نہ کوئی نیا دروازہ کھلتا ہے. اب سپریم کورٹ نے جو 13 جنوری کا فیصلہ دیا ہے, بدقسمتی سے وہ ایک اس قسم کا دروازہ ہے جو آئندہ ہر سیاسی جماعت کے خلاف استعمال ہوگا irregularity کی بنیاد کے اوپر کہ جی آپ کے الیکشنز ٹھیک نہیں ہے تو آپ کو چونکہ آپ آج کل پسندیدہ نہیں ہے تو آپ کو الیکشن سے آؤٹ کر دیتے ہیں. میرے خیال سے اس ساری صورتحال کا وہ جو کہتے ہیں نا کہ جو کولیٹرل ڈیمیج ہوا ہے اس کو کنٹرول کرنے کا بہترین طریقہ سپریم کورٹ کا یہ فل کورٹ جو ہے جو ظاہر ہے ایک اجتماعی دانش کا اظہار کرے گا. میرے خیال سے ان کو چاہیے کہ بالکل جو غلطی الیکشن کمیشن نے کی ہے, کیونکہ دیکھیں اس کے اوپر یوں لگ رہا ہے کہ الیکشن سپریم کورٹ قائل دکھائی دیتی ہے کیونکہ فیصلے کی غلط تشریح کی گئی ہے. اب سپریم کورٹ نے صرف یہ طے کرنا ہے کہ وہ جو غلط فیصلے کی تشریح ہوئی ہے اس کا ذمہ دار کون ہے. کیا اس کی سزا تحریک انصاف کو ملنی چاہیے جو فیصل صدیقی صاحب نے کہا تھا کہ ہماری آنکھیں چھیننے والی ہماری بہنائی والا جو معاملہ تھا, یا پھر یہ الیکشن کمیشن کے اوپر ہی پڑنا چاہیے کہ جناب آپ کی غلطی ہے, سیاسی جماعت کو کیوں. یہ آرٹیکل 17 کے گرد پورے کا پورا فیصلہ گھومے گا کہ آپ جس میں یہ دیکھتے ہیں کہ یہ جو اطہر مرزا صاحب نے بات کی پولیٹیکل پارٹی کا معاملہ نہیں ہے, یہ عوام کے بنیادی حق کا معاملہ ہے. عوام کے بنیادی حق کا معاملہ یہ ہے کہ وہ جس کو ووٹ دینا چاہتے تھے, کہ جس کو انہوں نے ووٹ دیا ہے کہ اسی طرح سے کیا ہے. اگر سپریم کورٹ نے اس کے سامنے کوئی بند نہ باندھا, کوئی راستہ نہ بند کیا, اس چیز کو یہاں پہ فل سٹاپ نہ لگایا, تو میرے خیال سے یہ تماشا آئندہ لگا کرے گا اور شاید ایک اور 10, 15, 20 سال یہ تماشا لگے. پھر اسی طرح سے جیسے پاکستان کی عدالتوں کو کئی سال لگ گئے نظریہ ضرورت کو دفن کرنے میں, یہ بتانے میں کہ وہ غلط تھا, اور پھر مشرف کی ایمرجنسی کے وقت آپ نے اس چیز کو ریجیکٹ کر دیا افتخار جوہری صاحب کی کورٹ نے. پھر آپ ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی کے کئی سال کے بعد آپ کی سپریم کورٹ کو خیال آیا کہ ہمارے سے پہلے والے جو ججز تھے انہوں نے بڑا غلط کیا اور یہ نہیں کرنا چاہیے تھا. میں یہ سمجھتا ہوں اور میرا خیال ہے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ آج سے 20, 25, 30, 50 سال کے بعد کوئی اور بینچ بیٹھ کے کوئی ایسا فیصلہ دے رہا ہو. اسی بینچ کو ایک لینڈ مارک ججمنٹ دینی چاہیے, irrespective آف کہ وہ کس کو فائدہ دے رہا ہے, کس کو نقصان دے رہا ہے. یہ دیکھنا چاہیے کہ پاکستان کی جمہوریت اور پاکستان کے لوگوں نے ووٹ کس کو دیا ہے. یہ ججز بڑے انٹیلیجنٹ ہوتے ہیں, یہ جب ٹیکنیکلٹیز پہ جاتے ہیں وہاں پہ بھی کر لیتے ہیں, لیکن میرا خیال ہے وہی آرگومنٹ جو کمپلیٹ جسٹس والا ہے سپریم کورٹ کو وہی کرنا چاہیے. اچھا, اسی پہ قمر میکن صاحب, آج معزز جج نے یہ بھی ریمارکس دیے ایک اسی دوران کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ پارٹی بن رہا, پھر وہ غلط تشریح والا معاملہ بھی آپ کے سامنے ہے. یہ بات تو بالکل واضح ہے, تو یقینی طور پر پھر دیگر ججز کو بھی یہ لگ رہا ہوگا, جیسے ابھی عمر دراز نے کہا کہ ججز جو ہے وہ بڑے انٹیلیجنٹ ہوتے ہیں اور ایک ایک نقطے سے وہ بات کی تہ تک بھی پہنچ جاتے ہیں. اب سوال یہ ہے کہ اچھا ڈیسیژن ایسا آنا چاہیے جو کہ لینڈ مارک ڈیسیژن ہو, یہ ہماری خواہش تو ہے, لیکن کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی ایسا لینڈ مارک ڈیسیژن جو ہے وہ آ سکتا ہے جو موجودہ ہمیں رویہ دکھائی دے رہے ہیں, یا بعض دفعہ یہ بھی ہوتا ہے کہ ریمارکس مختلف ہو سکتے ہیں اور ڈیسیژن بالکل اس کے برعکس ہوتا ہے, یا ورڈکٹ کی ہم بات کریں؟ بالکل یہ ایسا ہی ہوتا ہے. کبھی بھی ججز کے ریمارکس اور عدالت کے اندر ہونے والی باتوں کے اوپر یا سوالات کے اوپر جانا نہیں چاہیے. بہت کم سوالات اور ریمارکس ایسے ہوتے ہیں جو ججمنٹ کو ڈائریکٹ کر رہے ہوتے ہیں یا اشارہ دے رہے ہوتے ہیں کہ فیصلہ کیا ہوگا. اس کا اندازہ عدالت کے اندر بیٹھ کر ضرور لگایا جا سکتا ہے کہ ججز کا مائنڈ کیا ہے, وہ کویسچن کس طرح کے کر رہے ہیں اور کس طرح کی کلیئرٹی وہ وکلاء سے مانگ رہے ہیں. یہ بالکل ٹھیک ہے, لیکن ججمنٹ ہو سکتا ہے اس کے بالکل برعکس آئے. یہ ہم نے ماضی میں بہت دفعہ اس چیز کے اوپر دیکھا ہے. لیکن ماضی میں یہ بھی چیز ہوتی تھی کہ لوگ بینچ بنانے کے بعد اندازہ لگاتے تھے کہ فیصلہ کس کے حق میں آئے گا اور کس کے خلاف. قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے دور میں یہ ہو رہا ہے کہ جیسے بینچ بنتا ہے یا درخواست ایون دائر ہوتی ہے تو پتہ چل جاتا ہے کہ بھائی درخواست دائر کرنے والا کون ہے اور اس کا آگے رسپونڈنٹ کون ہے, تو پھر یہ اندازہ لگ جاتا ہے کہ بھائی کس کے حق میں فیصلہ آئے گا اور کس کے حق میں نہیں. یعنی کہ بینچ بننے سے بھی پہلے یہاں پر عمر دراز بھائی بات کر رہے تھے, اس میں مجھے ایک بات یاد ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس پورے 13 رکنی بینچ کے ساتھ متفق نظر آتے ہیں کہ ان کے بلے والے فیصلے کی الیکشن کمیشن نے غلط تشریح کی. اس پر قاضی صاحب متفق ہیں, لیکن قاضی صاحب اس پر بھی متفق ہیں ان لوگوں کے ساتھ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن کے فیصلے کو درست نہیں کرنا چاہیے.
اب یہ بہت بڑا تضاد ہے کہ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ الیکشن کمیشن نے غلط تشریح کی ہے تو آپ کا کام ہے کہ آپ اس کو درست کریں، کیونکہ آپ کے فیصلے کے بعد الیکشن کمیشن نے وہ قدم اٹھایا ہے، تو اس کو درست کرنے کے لیے قاضی فائز عیسی صاحب کو میرے خیال میں اپنی رضامندی جو ہے وہ ضرور دکھانی چاہیے۔ اور دوسرا یہ جو فیصلے کی بات ہو رہی ہے نا کہ فیصلہ کیسے آئے گا، کیسے نہیں آئے گا، کس تناسب تناسب کے سے حوالے آئے گا، سے آپ کیا کس سمجھتے ہیں؟ تناسب سے آئے گا، تو تناسب اس کا جو قاضی صاحب کہہ سکتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے بہت قریبی ذرائع یہ دعویٰ کر چکے ہیں کہ 8-5 سے سنی اتحاد کونسل کے خلاف فیصلہ آئے گا۔ تو اگر ہم اس بات کو صحیح مان لیں جو کہ کافی کریڈیبل اور قریبی سورسز ہیں، تو میرے خیال میں بڑی واضح ہو جاتی ہے ساری کی ساری باتیں، اور پھر کوئی بھی ریمارکس اور سوالات میرے خیال میں زیادہ اہمیت کے حامل نہیں ہیں۔ اور دوسرا، اگر سپریم کورٹ یہ مخصوص نشستیں حکومت کو دے دے گی تو میرے خیال میں کم تنقید ہوگی، کم ہزیمت ہوگی، اور اگر نہیں دے گی اس کے باوجود حکومت کو آئینی ترمیم کا کوئی طریقہ کار میسر آ جاتا ہے تو اس میں میرے خیال میں حکومت اور سپریم کورٹ کو اس سے بھی زیادہ تنقید اور سبکی کا سامنا اٹھانا پڑ سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، بالکل یہ بڑا اہم معاملہ ہے کہ یہ آئندہ کا جو سیاسی صورتحال ہے، یہ کیس یا اس کا فیصلہ جو ہے جو کہ محفوظ کیا گیا ہے وہ آئندہ کی شکل بھی طے کرے گا، کیا خد و خال ہوں گے آئندہ کی سیاست کے، اور بالخصوص آئندہ ہماری جو پارلیمانی سیاست ہے بالخصوص اس کے حوالے سے بھی بہت سے معاملات جو ہے وہ اس سے حل ہو سکتے ہیں۔ یہاں پہ وقت ایک بریک کا ساتھ رہیے۔